अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक सूरह अल-बकरा है। आयत नंबर 244 से लेकर 246 तक। आइए सूरह अल-बकरा से अपने सबक का आगाज़ करते हैं। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। आइए इन आयात को हम मखारिज के साथ पढ़ना सीखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ातिलू फी सबीलिल्लाहि। या देखिए वक़ा खालिल से पहले ज़बर है, यहाँ पर अलिफ मद्दा हो रहा है, तो हम इसे दो हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? वक़ातिलू फी सबीलिल्लाहि। या देखिए फी सबीलिल्लाह, यहाँ अल्लाह का नाम बारीक पढ़ा जाएगा क्योंकि अल्लाह के नाम से पहले ज़ेर है। कैसे? फी सबीलिल्लाहि वअलमू। या देखिए वअलमू, यहाँ पे वाव मद्दा हो रहा है, वाव साकिन से पहले पेश है और इस पर छोटी सी मद भी है, तो हम इसे चार हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? वअलमू अन्नल्लाह समीउन अलीम। या देखिए समीउन, आइन के ऊपर तनवीन है और तनवीन के बाद फिर आइन आ रहा है, और आइन जो है हुरूफ हल्की का वर्ड है, तो हम यहाँ इजहार करेंगे और हम इसे बिना गुन्ने के पढ़ेंगे। कैसे? समीउन अलीम। मन ज़ल्लज़ी। क्या देखिए मन, यहाँ नून साकिन है और नून साकिन के बाद जाल आ रहा है। जाल जो है इक्फा का वर्ड है, तो हम यहाँ इक्फा करेंगे, नून साकिन की आवाज़ को नाक में छुपाएंगे। कैसे? मन ज़ल्लज़ी युक़रिज़ुल्लाह। अल्लाह का नाम पुर पढ़ा जाएगा क्योंकि अल्लाह के नाम से पहले पेश है। युक़रिज़ुल्लाह क़र्ज़न हसनन। यहाँ देखिए क़र्ज़न, ज़ाद के ऊपर तनवीन है और तनवीन के बाद हा आ रहा है। हा जो है हुरूफ हल्की का वर्ड है, तो हम यहाँ इजहार करेंगे और हम इसे बिना गुन्ने के पढ़ेंगे। कैसे? क़र्ज़न हसनन। हसनन, नून के ऊपर तनवीन है और तनवीन के बाद फ़ा आ रहा है। फ़ा जो है इक्फ़ा का वर्ड है, तो हम यहाँ इक्फ़ा करेंगे, तनवीन की आवाज़ को नाक में छुपाएंगे। कैसे? हसनन फ़युज़ाइफ़हू। फ़युज़ाइफ़हू लहू, हा के ऊपर देखिए छोटी सी मद है, तो हम इसे खींचेंगे। कैसे? लहू अज़आफ़न कसीरा। अज़आफ़न कसीरा। या देखिए अज़आफ़न, फ़ा के ऊपर तनवीन है और तनवीन के बाद काफ आ रहा है, और काफ जो है इक्फ़ा का वर्ड है, तो हम यहाँ इक्फ़ा करेंगे, तनवीन की आवाज़ को नाक में छुपाएंगे। कैसे? अज़आफ़न कसीरा। या देखिए आपको छोटी सी तोय नज़र आ रही है, तो ये वक़्फ़े मतलब की अलामत है, तो यहाँ पर ठहरना बेहतर है। वक़्फ़ की सूरत में ता जो है साकिन हो जाएगा। हम कैसे पढ़ेंगे? अज़आफ़न कसीरा वल्लाहु यक़बिज़ु वयबसुतु। या देखिए वयबसुतु, स्वाद के पर सीन आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है छोटा सा, तो ये स्वाद जो है ये साइलेंट हो जाएगा और हम सीन को पढ़ेंगे। कैसे? वयबसुतु। यहाँ देखिए आपको छोटा सा स्वाद भी लिखा हुआ नज़र आ रहा है, तो यहाँ ज़रूरत के वक्त ठहर जाएं तो रुखसत है, यानी अगर आपकी सांस टूट रही है तो आप रुक सकते हैं। व इलैहि तुरजऊन। अलम तरा इलल मलई मिन बनी इस्राईल। या देखिए मिन बनी, यहाँ नून साकिन है और नून साकिन के बाद बा आ रहा है, तो यहाँ पर इकलाब होगा यानी तब्दीली होगी। हम पिछले मीम को अगले मीम के साथ मिलाकर पढ़ेंगे और यहाँ पर गुन्ना भी होगा। कैसे? मिन बनी इस्राईल। या देखिए इस्रा
خالی سے پہلے زبر ہے اور اس پر مد بھی ہے، تو ہم اسے 4 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ اسرائیل من بعدی. یہاں دیکھیں میم، یہاں نون ساکن ہے اور نون ساکن کے بعد با آ رہا ہے. یہاں پر اقلاب ہوگا یعنی تبدیلی ہوگی. ہم پچھلے میم کو اگلے میم کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے اور یہاں پر غنہ بھی ہوگا. کیسے؟ من بعدی موسیٰ. یہاں دیکھیں آپ کو چھوٹا سا میم لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، تو یہ وقف لازم کی علامت ہے، اس پر ٹھہرنا اہم ہے. اذ قالوا لنبی لہ مبعث لنا. یہ دیکھیں لنبی، یا کے نیچے تنوین ہے اور تنوین کے بعد لام آ رہا ہے، اور لام جو ہے حروف یرملون میں سے ہے، یہاں پر ادغام ہوگا اور ہم اسے بنا غننے کے پڑھیں گے. کیسے؟ لنبی لہ مبعث لنا ملکا نقاتل فی سبیل اللہ. یہ دیکھیں آپ کو چھوٹی سی توئی نظر آ رہی ہے، تو یہ وقف مطلق کی علامت ہے، تو یہاں پر ٹھہرنا بہتر ہے. وقف کی صورت میں ہاں ساکن ہو جائے گا. ہم کیسے پڑھیں گے؟ فی سبیل اللہ. قال هل عسیتم ان کتب. یا دیکھیں ان، یہاں نون ساکن ہے اور نون ساکن کے بعد کاف آ رہا ہے، اور کاف جو ہے اکفا کا ورڈ ہے، تو ہم یہاں اکفا کریں گے، نون ساکن کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے. کیسے؟ ان کتب علیکم القتال الا تقاتلوا. یہاں دیکھیں آپ کو چھوٹی سی توئی نظر آ رہی ہے، تو یہ وقف مطلق کی علامت ہے، تو یہاں پر ٹھہرنا بہتر ہے. قالوا وما لنا الا نقاتل فی سبیل اللہ وقد اخرجنا. یا دیکھیں وقد، یہاں پر دال ساکن ہے، یہاں پر قلقلہ ہوگا. کیسے؟ وقد اخرجنا من دیارنا. یہ دیکھیں من، یہاں نون ساکن ہے اور نون ساکن کے بعد دال آ رہا ہے، اور دال جو ہے اکفا کا ورڈ ہے، تو ہم یہاں اکفا کریں گے، نون ساکن کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے. کیسے؟ من دیارنا وابنائنا. یہ دیکھیں وابنا، خالی الف سے پہلے زبر ہے اور اس پر مد بھی ہے، تو ہم اسے 4 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ وابنائنا. یہ دیکھیں آپ کو چھوٹی سی توئی نظر آ رہی ہے، تو یہ وقف مطلق کی علامت ہے، تو یہاں پر ٹھہرنا بہتر ہے. فلما کتب علیہم القتال تولوا الا قلیلا منہم. یہ دیکھیں قلیلم، لام کے پر تنوین ہے اور تنوین کے بعد میم آ رہا ہے، اور میم جو ہے حروف یرملون میں سے ہے، تو یہاں پر ادغام ہوگا اور ہم اسے غننے کے ساتھ پڑھیں گے. کیسے؟ قلیلا منہم واللہ علیم بالظالمین. یا دیکھیں علیم، میم کے پر تنوین ہے اور تنوین کے بعد با آ رہا ہے، تو یہاں پر اقلاب ہوگا یعنی تبدیلی ہوگی. ہم پچھلے میم کو اگلے میم کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے اور یہاں پر غنہ بھی ہوگا. کیسے؟ علیم بالظالمین. یہاں پر ہمارے سبق کا اختتام ہوتا ہے. اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.